और टांगें कांप जाती हैं। हम पे इंडिया ने 9 मिसाइल, एक नहीं दो नहीं 9 मिसाइल रेडी किए हुए हैं हम पे फायर करने के लिए। कि 9 इंडियन मिसाइल जो थे वो पाकिस्तान की तरफ पॉइंटेड थे और वो किसी वक्त भी जो है वो अनलीश हो सकते थे। ये खबर लेके जो ये जो मगरबी डिप्लोमेट्स हैं, वेस्टर्न डिप्लोमेट्स हैं, ये जाते हैं वापस अपनी एम्बेसियों में और फिर ये फ़ोन करते हैं हिंदुस्तान को और हिंदुस्तान को कहते हैं कि भाई पाकिस्तानी तो डर गए हैं। भारत ने S-400 डिप्लॉय कर दिए हैं मिसाइल डिफेंस सिस्टम, हमारे पास क्या तोड़ है उसका? तो अब वो एक नया एक चैलेंज आ गया हमारे लिए। सदियों से गुर्बत, महंगाई, जुल्म और बर्बरियत, गैर इंसानी रवैयों का शिकार है। मुझे याद है बिल्कुल कि उन्होंने ये कहा था ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस कि उन्होंने कोशिश की है नरेंद्र मोदी से बात करें और मैं अमन की बात करना चाहता हूँ। मैं समझता हूँ इंतहाई कमज़ोर स्टांस था पाकिस्तान का, इससे ज़्यादा कमज़ोर और इंसल्ट वाला स्टांस कोई नहीं हो सकता पाकिस्तान का। और पाकिस्तान की फेंस मेंडिंग और पाकिस्तान का आप कह सकते हैं बैक फुट पे आना, इन अ सेंस के ये प्रेशर और ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकते। पाकिस्तान फ्रांस, अमेरिका और बरतानिया के एम्बेसडर से मिलता है, उन्हें बिठाता है, उन्हें कहता है कि भाईजान प्लीज़ इस वक्त बी एस्केलेशन का वक्त आ गया है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि वजीर आजम मोदी ने बात करने से इनकार कर दिया और वहां पर यह फैसला किया गया कि ऐसी कोई बातचीत नहीं की जाएगी, बल्कि मिसाइलों का रुख पाकिस्तान की तरफ कर दिया गया। ये रात को क्या होता है, रात को जो पाकिस्तानी हाई कमिश्नर हैं सुहेल महमूद, वो उन दिनों इंडिया में जो बेस्ड है मगर वो इस्लामाबाद आए हुए हैं, वो फ़ोन करते हैं अजय बिसारिया को और अजय बिसारिया को कहते हैं कि इमरान खान नरेंद्र मोदी से बात करना चाह रहा है, फौरी तौर पे बात करवाओ ताकि डी एस्केलेशन हो। अजय बिसारिया जो है वो फ़ोन करता है आपके दिल्ली को, दिल्ली अजय बिसारिया को मना कर देता है। अजय बिसारिया कहता है बात करनी है तो मेरे थ्रू कर लो, वापस सुहेल महमूद को कहता है, कोई और फॉलो अप नहीं होता। अच्छा, एक तो ये कहानी इधर से शुरू होती है। उसी दिन बकौल अजय बिसारिया के पाकिस्तान, फ्रांस, अमेरिका और बरतानिया के एम्बेसडर से मिलता है, उन्हें बिठाता है, उन्हें कहता है कि भाईजान प्लीज़ इस वक्त डी एस्केलेशन का वक्त आ गया है। पहले पाकिस्तान वही अपनी कहानी बताता है इन्हें जो वो हमेशा से बताता आ रहा है कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था और ये इंडियंस ने खुद करवाया था। बकौल अजय बिसारिया के अमरीकी और ब्रिटिश डिप्लोमेट्स हैं, वो रिजेक्ट कर देते हैं कि फॉल्स फ्लैग नहीं था, तुम लोग हमेशा फॉल्स फ्लैग की बकवास करते हो, ऐसा कोई सीन नहीं था। मगर फिर भी पाकिस्तान अपनी सीरियसनेस शो करता है और आसिम मुनीर और तमीना जंजुआ जो उस ज़माने में फ़ॉरेन सेक्रेटरी थी, वो डेटा शेयर करते हैं इन डिप्लोमेट्स के साथ और कहते हैं कि हम पे इंडिया ने 9 मिसाइल, एक नहीं दो नहीं 9 मिसाइल रेडी किए हुए हैं हम पे फायर करने के लिए। अब ये ऑब्वियसली जो डेटा है ये फॉरेन सेक्रेटरी जो है हमारी वो शेयर करती है। ये खबर लेके जो ये जो मगरबी डिप्लोमेट्स हैं, वेस्टर्न डिप्लोमेट्स हैं, ये जाते हैं वापस अपनी एम्बेसियों में और फिर ये फ़ोन करते हैं हिंदुस्तान को और हिंदुस्तान को कहते हैं कि भाई पाकिस्तानी तो डर गए हैं। कि 9 इंडियन मिसाइल जो थे वो पाकिस्तान की तरफ पॉइंटेड थे और वो किसी वक्त भी जो है वो अनलीश हो सकते थे। और कहा जाता है कि जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट है उन्होंने इंडियन हाई कमिश्नर का दरवाज़ा खटखटाया, उनको कॉल की। उस वक्त सुहेल महमूद साहब बड़े अच्छे डिप्लोमेट हैं पाकिस्तान के, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, और उन्होंने बड़ी he is serving these days as a head of think tank in Islamabad। और सुहेल महमूद जो हैं वो पाकिस्तान के सेक्रेटरी खारजा भी रहे हैं और उनको वो कहते हैं कि मुझे रात को कॉल आई कि फ्रॉम द उस वक्त जो पाकिस्तान के हाई कमिश्नर इंडिया में होते थे सुहेल महमूद साहब, बाद में वो सेक्रेटरी खारजा बने, बाद फिर वो अभी वो एक थिंक टैंक इस्लामाबाद में हेड हैं। उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो है वो मोदी साहब से बात करना चाहते हैं, ठीक है जी, लेकिन और उनको बताया गया कि नहीं, जो है वो मोदी साहब अवेलेबल नहीं है इस वक्त, और अगर आपके पास कोई ऐसा मैसेज है तो आप हाई कमिश्नर को खुद बता दें।
کہا جاتا ہے کہ پھر یہ جو 27 فروری ظاہری بات ہے اس وقت کا واقعہ ہے 2019 کا، پھر کہا جاتا ہے کہ اسی دن اگلے دن 28 فروری کو عمران خان نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہا کہ ہم ابھی نندن کو ریلیز کرنے جا رہے ہیں، اور انہوں نے یہ بات کہی تھی، نریندر مودی سے بات کرنا چاہتے تھے، اور یہ بات مجھے یاد ہے بالکل کہ انہوں نے یہ کہا تھا آن دا فلور آف دا ہاؤس کہ انہوں نے کوشش کی ہے نریندر مودی سے بات کریں اور میں امن کی بات کرنا چاہتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں انتہائی کمزور سٹانس تھا پاکستان کا، اس سے زیادہ کمزور اور انسلٹ والا سٹانس کوئی نہیں ہو سکتا پاکستان کا۔ آپ کے پاس فوج بھی ہو، آپ کے پاس نیوکلیر ویپنز بھی ہوں، آپ کے پاس میزائل پروگرام بھی ہو، آپ کے پیچھے قوم بھی کھڑی ہو اور سیاستدان لیٹے ہوں، ٹھیک ہے، اور یہ چیز جو ہے اوبیسلی یہ تکلیف دہ ہوتی ہے فار آل آف پاکستانیز۔ کویسچن یہ نہیں ہے کہ کیا ہوگا، کویسچن یہ ہے کہ آپ جب موقع آتا ہے تو پھر تسی لیٹ دے نہیں، یو اسٹینڈ اپ فار یور کاز، یو اسٹینڈ اپ، وہ سچا ہو، جھوٹا ہو، وہ غلط ہو، اپنے ملک کے لیے آپ نے بات تو کرنی ہوتی ہے، اپنے ملک کے لیے آپ نے کھڑا ہونا ہوتا ہے جو بھی ہو جائے۔ یہ جو میں تصویر آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ اس وقت اجے بساریہ صاحب، ابھی آئی تھنک عمران خان وزیر اعظم نہیں بنے تھے تو ان کو وہ بیٹ شیٹ دینے گئے تو ساری پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کھڑی ہوئی ہے ان کو ویلکم کرنے کے لیے کہ ہمارے انڈیا سے تعلقات اچھے ہوں گے، ٹھیک ہے جناب، اس چکر میں اس وقت کھڑے ہوئے تھے۔ بہرحال عمران خان صاحب کا اگر دیکھیں، انہوں نے کہا جی کہ میں بات کرنا چاہ رہا تھا، مودی نے بات نہیں کی، اور پھر یہ ہے کہ ہم وہ جو ابھی نندن کو ریلیز کر رہے ہیں، دنیا نے اس وقت بڑا امپریس ہوئے۔ اب دیکھیں we as citizens we do not know what's going on in behind the doors، کیا ہو رہا ہے، کیسے باتیں کر رہے ہیں اور کیا پریشر ہے اور کیا چیز ہے۔ اگر تو 9 میزائل کا تھریٹ تھا کہ 9 میزائل مارے گا انڈیا، تو 9 کیا وہ 900 مارے کھائیں اینڈ دین جواب دیں۔ یہ تو نہیں ہے کہ جی وہ میزائل کا تھریٹ اوپر آ گیا جی تو ہم جناب وہ ہم جواب ہی نہیں دیں گے۔ 14 فروری 2019 کو پلوامہ میں آتنکیوں نے اپنی ناپاک حرکتوں کو انجام دیا تھا۔ اس آتنکی حملے کے بعد بھارت نے آکرمک کورٹنیتی سے پاکستان کو دن میں تارے دکھا دیے تھے۔ بھارت کے آکرمک رویے نے پاکستان کو اتنا ڈرا دیا کہ اسے اپنی آتنکی نیتی پر پنروچار کرنے کے لیے مجبور ہونا پڑا۔ گھبرائے پاکستانی پردھان منتری نے آدھی رات پی ایم مودی کو فون کیا، لیکن انہوں نے بات کرنے سے منع کر دیا۔ یہ کہانی جس رات کی ہے اسے پی ایم مودی نے خود قتل کی رات بتایا ہے۔ یہ رات تھی 27 فروری 2019 کی۔ یہ وہ رات تھی جس میں بھارتی ونگ کمانڈر ابھینندن پاکستان کی حراست میں تھے۔ اس گھٹنا کا ذکر اجے بساریہ نے اپنی کتاب اینگر مینجمنٹ میں کیا ہے۔ انہوں نے بھارت کی شاندار کورٹنیتی کا ذکر کرتے ہوئے ونگ کمانڈر ابھینندن والے معاملے کے بارے میں بتایا ہے کہ کیسے بھارت کی کورٹنیتی کے چلتے پاک نے ابھینندن کو 2 دن میں ہی رہا کر دیا۔ بھارت نے آدھیکارک طور پر کبھی نہیں کہا کہ ابھینندن کی رہائی کے لیے اس نے پاکستان پر میزائلیں داغیں، لیکن بساریہ نے خلاصہ کیا کہ کیسے اس خطرے نے سینا اور عمران سرکار کو پریشان کر دیا تھا۔